अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं नुक्ता नज़र। आज की सबसे बड़ी खबर तो यूनुस हबीब के इंकशाफात हैं, जो वो बता रहे हैं कि किस तरह मेहरान बैंक डूबा और किस तरह मेहरान बैंक के जो पैसे थे वो ISI के कहने पर और सदर गुलाम इसहाक़ खान के कहने पर सियासतदानों में बटे। इस तरह अदालत में तौहीन अदालत का वज़ीर आज़म के खिलाफ केस भी है और बाबर अवान के केस का भी आधा डिसीजन ये आया है कि अब उन पर फर्द जुर्म आयद होगी। इन मामलात पर भी गुफ्तगू होगी, लेकिन आज ये भी बता दें कि आपको विमेन डे है, यानी औरतों का आलमी दिन है। और इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो ख़वातीन के आलमी दिन पर बात कर लें कि ख़वातीन का आलमी दिन भी होता है और इसी तरह मेरा ख्याल है कुछ अरसे बाद मर्दों का भी आलमी दिन होगा। मेरा ख्याल मर्दों का होगा, बहुत जल्द वो दिन आ रहा है जी। लेकिन आपको ख्वातीन के दिन की मुबारकबाद पेश कर दें। सर बहुत शुक्रिया। वैसे वो हमारे एक बड़े मारूफ शायर थे इंशाअल्लाह खां इंशा, उन्होंने बड़ा दिलचस्प शेर कहा है, गर नाजनी कहे से बुरा मानते हैं आप जी, मेरी तरफ तो देखिए मैं नाजनी से ही। तो फिर मैं ही नाजनी बन के आपकी मुबारकबाद कबूल करता हूं। आज तो बड़े धूमधाम से ये दिन मनाया गया है जी। अब ये मगरब से ये चीज़ें आ रही हैं, वहाँ दिन तरह तरह के मनाए जाते हैं, बच्चों का दिन, औरतों का दिन, वालदैन का दिन, बाप का दिन, माँ का दिन जी। तो हम तो इन दिनों के आदी नहीं हैं। इन दिनों से अलग भी हम तो समझते हैं हर दिन जो है वो हर शख्स के हकूक़ का ख्याल रखना चाहिए, यानी एक मुसलमान के तौर पर। अच्छा सर, जो आज के दिन जो वज़ीर आला शहबाज शरीफ ने जो उन्होंने कुछ इक़दामात का ऐलान किया है, उसमें जो अहम तरीन चीज़ की जा रही है वो विरासत के हवाले से। हाँ नहीं, उससे तो मैं बड़ा खुश हुआ हूँ। अच्छा। कि इसलिए कि जो विरासत है ना, जब कोई शख्स रुखसत होता है दुनिया से जी, तो उसका भाई, उसका बेटा, उसका अजीज कोई जो होता है वो काबिज हो जाता है जायदाद पर। बिल्कुल ठीक। मनकूला और गैर मनकूला सारी, मेरे पास ऐसी मुतअद्दद मसाले हैं, लोग एड़ियाँ रगड़ते रगड़ते मर गए और जायदाद तकसीम नहीं हो सकी, महीनों लगे, कहीं मामू काबिज है, कहीं चचा काबिज है, कहीं भाई काबिज है। तो ये उन्होंने जो फैसला किया है कि एक मुअय्यना मुद्दत के अंदर ये तकसीम होगी विरासत की, औरतों को भी मिलेगी, मर्दों को भी मिलेगी, मर्दों को भी हिस्से नहीं मिलते उनके जी। तो ये तो एक ऐसा काम है जो बहुत पहले होना चाहिए था और इसकी तो शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद है। लेकिन उन्होंने बहुत से कोटे मुकर्रर किए हैं जी। और अभी तो ये आज बड़ी तकरीब हुई धूमधाम से, तो मालूम हुआ कि जो औरतें बेचारी हैं वो लाई गई जब उसमें शिरकत के लिए, उसमें सरकारी मुलाजमीन भी थी। तो वो कोई 5 बजे, कोई 3 बजे बेचारी उठी, उसको फिर कहा कि नहीं ये सरकारी ट्रांसपोर्ट पे आपको आना है, और वो उनको बांध के यहाँ लाए गए और उनका दिन मनाया गया। उनके बच्चे बिलखते रह गए होंगे, शायद आज मर्द जो है उनको दूध पिलाते होंगे, ऐसा भी होगा। और वो औरतें जो हैं आई, लेकिन एक उन्होंने कहा है कि कोटा होगा हर इदारे में, हर अदारे में, और ये भी कहा है मुलाजमतों में 33% जी। तो भाई बात ये सब कोटे अपनी जगह हैं। ये इनके ख्वातीन के जो कोटे कौमी असम्बली में और सूबाई असम्बलियों में लगाए गए, परवेज मुशर्रफ साहब ने जो ईजाद किए थे, उनसे औरतों के मसाइल हल हो गए। क्या ये जो औरतें बैठेंगी दफ्तरों में तो ये औरतों के मसाइल हल करेंगी? ये जो मर्द बैठे हुए हैं पुलिस में, थाने में, कचहरी में, अब दफ्तरों में, ये मर्दों के मसाइल हल कर रहे हैं। अच्छा सर, पहले आप ये बता दें मुझे, नहीं कर रहे सर, ऑफ कोर्स मर्दों के मसाइल हल हो रहे हैं मर्दों से, तो औरतों के मसाइल कैसे हल हो जाएंगे औरतों से? यानी कोई जरूरत से ज्यादा तवक्कुआत बात ये नहीं। तवक्कुआत है भाई, ये मसला नहीं है। लोगों के अंदर कोई एहतसाब होना चाहिए, उनको खुदा खौफी होनी चाहिए, उनको कानून का डर होना चाहिए, उनको सिस्टम का डर होना चाहिए, उन मेरिट होना चाहिए। ये औरतें और मर्द इनकी तकसीम करके अलग अलग खानों में बांट के इनकी दो, कहते हैं औरत और मर्द गाड़ी के 2 पहिए हैं, तो एक एक पहिया अलग करके हम वो मुआशरा कायम नहीं कर सकते जो मुनसिफाना होना चाहिए। तो मेरी शहबाज शरीफ साहब से ये गुजारिश है कि वो औरतों पर जितनी भी मेहरबानी कर सकते हैं यकीनन करें, 100% करें, हम उनके साथ हूँ, और इस्लाम की तालीमात के मुताबिक करें। लेकिन ये याद रखें, उन्होंने खुद भी कहा है कि 70% इस वक्त मेडिकल कॉलेजेस में लड़कियां पढ़ रही हैं। और ये हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होते थे जनाब डॉक्टर वो नसीम हसन शाह साहब, उन्होंने ये फैसला किया था। पहले ख्वातीन की अलग सीटें होती थी और उन पे दाखिले मिलते थे, उन्होंने मेरिट ओपन कर दिया। उसके नतीजे में अब लड़कियां जो हैं 70% हो गई हैं, और लड़कियां जो हैं जब वो तालीम पाती हैं
بہت سی تو ہیں ان کے والدین ان کو نوکری نہیں کرنے دیتے، بالکل ٹھیک ہے، بہت سی ایسی ہیں جو ان کے سسرال والے نہیں کرنے دیتے، اور بہت سی ایسے بہت سی خود آپٹ نہیں کرتی ہوں گی، وہ آپٹ نہیں کرتی، شہروں سے باہر نہیں جا سکتی، پھر لڑکے جو ہیں وہ باہر چلے جاتے ہیں اپنے نوکریوں کے لیے، ڈاکٹر، اور نتیجہ یہ ہے کہ ہم وہیں کے وہیں ہیں، ہمارے مسائل وہیں کے وہیں ہیں، ڈاکٹر اویلیبل نہیں ہیں، پوسٹیں خالی ہیں، اور ایک میڈیکل کا شعبہ ویران ہے۔ اچھا سر، جو کوٹے مقرر کیے ہیں شام صاحب، جو آج وزیر اعلیٰ نے، اس کے نتیجے میں یہ اتنی خواتین جو ان اتنی سیٹوں کی اہلیت رکھتی ہوں، کیا وہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں؟ ہماری خواتین آئیں گی نہیں ہیں جی؟ تو مگر یہ تو غور و خوض، دیکھیے حکمران جو ہوتے ہیں ہمارے، وہ غور و خوض کا کام دوسرے لوگوں کو سپرد کر دیتے ہیں، اس لیے ان سے یہ ایسی توقع نہیں رکھنی چاہیے، انہوں نے جوش میں کام کر دیا، بڑی اچھی بات ہے، لیکن اب آپ سوال یہ ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہم اور آپ جلوس نکالیں گے کہ مردوں کے کوٹے مقرر کیے جائیں، تو ٹھیک بات، اگر ایسے ہی رہا، جی دیکھیے عورتیں جو ہیں وہ ہمارے لیے تو بہت قابل احترام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نبوت ہے اس کی پہلی تصدیق کس نے کی؟ ایک خاتون نے، حضرت خدیجہ نے، حضرت خدیجہ، بالکل ٹھیک، جو ان کی اہلیت تھی، سب سے پہلے جب وحی نازل ہوئی ان کے پاس آئے اور انہوں نے تصدیق کی کہ آپ نبی ہیں، یقیناً ان کے اوصاف بیان کیے، ان پر ایمان لائی، ایمان لانے والی پہلی خاتون ہی نہیں، مرد ہی نہیں، پہلی شخصیت تھی، بالکل ٹھیک ہے، تو یہ وہ اعزاز ہے جو عورتوں کو ملا اسلام کی وجہ سے، بالکل ٹھیک، اور پھر عورتیں دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو عورتیں بزنس کرتی، حضرت خدیجہ الکبریٰ بزنس کر رہی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نمائندے تھے، ان کی تجارت کر رہے تھے ان کے نمائندے کے طور پر، تو اس طرح وہاں تو یہ تک ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عورتیں آتی تھیں اور کہتی تھی یا رسول اللہ، میرا خامد جو ہے، میرا شوہر جو ہے، یہ بڑا غریب ہے بیچارہ، میں اپنی زکوٰۃ اس کو دے دوں؟ اچھا، یعنی خواتین اس درجہ امیر تھیں اور ان کی آمدن رکھ رکھی جاتی تھی، یہاں تو عورتوں کی جو ہے نا آمدن اس پہ حق سمجھتا ہے نا مرد، ہاں وہ شوہر کا حصہ ہی سمجھی جاتی، تو وہ جو کہتی میں ان کو دے دوں، حضور نے فرمایا یہ تو سب سے پہلا مستحق ہے، اور پھر آپ دیکھیے آپ عورت کی ذمہ داری یہ نہیں ہے کہ وہ گھر کا کام کرے، اچھا عورت کی ذمہ داری یہ بھی نہیں ہے کہ بچوں کو دودھ پلائے، شامی صاحب میں نے گھر بھی جانا ہے، ہاں آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اس کا معاوضہ طلب کر سکتی ہے عورت، اچھا ہاں جی، اور آپ یہ دیکھ لیجئے ہم نے جو عورت کی درگت بنائی ہے، اسلام کو وہ مطلوب نہیں تھی، عورت کا کام رہا ہے بچوں کی پرورش کرنا، ان کی تربیت کرنا، اور پھر آزاد جو چاہے، یعنی آپ بزنس کرنا، آپ کھیتی باڑی میں چاہے تو کھیتی باڑی تو اب بھی کرتی ہیں عورتیں، دیکھیے مردوں کے ساتھ ساتھ ہماری عورتیں جو ہیں زراعت کے پیشے سے منسلک ہیں۔ اچھا شام صاحب، جو ڈسکریمنیشن کی بات کی جاتی ہے ہمارے ہاں سوسائٹی میں، کیا وہ ایگزسٹ کرتی ہے ڈسکریمنیشن یا محض ایک تاثر ہے؟ کچھ تو فیشن ہے، کچھ جہالت ہے، اچھا، ہمارے ہاں دیکھیے جو معاشرے ہیں قدیم، جہاں تعلیم نہیں پہنچی، جہاں شعور نہیں پہنچا، وہاں روایات چل رہی ہیں، ٹھیک، کوئی دیکھیے نا کوئی کاروکاری ہوتی ہے، ہاں بالکل، کہیں جناب وہ ان کو زندہ دفن بالکل بلوچستان میں زندہ دفن تو جی ہماری روایت ہے، ہاں، ہر وہ روایت جو اسلام سے متصادم ہو وہ جہالت ہے اور جاہلیت ہے، اس کو ختم کرنا چاہیے تھا، پاکستان میں ہم نے اپنے فرائض ادا نہیں کیے، جہیز کی لعنت آج تک موجود ہے، بڑے بڑے علماء جو ہیں نکاح پڑھاتے ہیں جہیز بھی ہوتا ہے، بالکل، آپ دیکھیے کہ آپ آج تک جو شادی ہوتی ہے بڑے بڑے لوگ جاتے ہیں ٹھاٹ باٹ سے، ہزاروں لوگ موجود ہوتے ہیں، ایسی ایسی شادی ہیں، جہیز کی لعنت ختم نہیں کر سکے، جی جہیز کہیں تصور نہیں ہے اسلام میں، جو کہتے ہیں نا لوگ یہ کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت فاطمہ کا جہیز ہوتا، وہ کوئی چیز نہیں تھی جو جہیز میں رسول اللہ نے دی ہو، وہ حضرت علی نے خریدا تھا، وہ جو حضرت علی کے پیسوں سے، ہاں جی مشق کی بات کی ہاں جاتی جی ہے، حضرت علی کے پیسوں سے خریدا گیا، وہ یہ مرد کی ذمہ داری ہے، گھر کا سامان، گھر کا اہتمام، یہ عورت کی ذمہ داری نہیں ہے، وہ ملازمت کرے یا نہ کرے، بچوں کو پالنا اس کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ مردوں کی ذمہ داری ہے۔ شامی صاحب، ہم آپ خواتین بھی آپ کی بات بڑی غور سے سنتی ہیں، ایسا نہ ہو کہ آج ہم سب کی گھر جا کے جو ہے وہ پٹائی وہ تو رضا کرانا ہے نا، جیسے ہمارے وزیر اعلیٰ نے کہا بھئی 3 مرلے اور 5 مرلے کے پلاٹ جو ہیں وہ میاں بیوی کو کٹھے دوں گا،
वो कमारे तो गए काम से, कमारों को तो मिलेंगे नहीं। अब तलाक भी नहीं होगी ना, कहेंगे जनाब प्लॉट मुश्तरका है। बिल्कुल साहब, एक ब्रेक का वक्त हो गया और ब्रेक के बाद हम यूनुस हबीब के इंकशाफात पर बात करेंगे और आपको इस हवाले से कुछ दिलचस्प मालूमात देंगे कि माजी में इस पर क्या होता रहा है, आजकल क्या हो रहा है और क्या होने की तवक्को की जा रही है। देखते रहिए नुक्ता नज़र। नुक्ता नज़र में एक बार फिर खुशामदीद। यूनुस हबीब के इंकशाफात अब अदालत में भी पहुंच गए हैं। शाम साहब, वो जो आप कहते थे कि पेंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, आपने एक प्रोग्राम में कहा था, वो तो खुल गया। देखिए, ये जो यूनुस हबीब साहब हैं जी, आज जो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, तो मेरा ख्याल व्हील चेयर पे थे, बिल्कुल, और बीमार जी, और मेरा ख्याल है इसी दिन के लिए जिंदा थे कि ये फरीदा अदा करना। बिल्कुल, मैंने इनको अरूज के दौर में देखा है। अच्छा। जैसे बादशाह चलते हैं इस तरह की सवारी जाती थी। क्या शाहजहां की सवारी आती होगी, 90s का दौर और जहांगीर की सवारी आती होगी। जब ये हबीब बैंक के थे चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर या चीफ एग्जीक्यूटिव, तो मैंने इनको देखा यहाँ एक पीसी के अंदर ये जा रहे थे। वो मेरा ख्याल सैकड़ों लोग इनके साथ होंगे आगे पीछे, खुदा में। अच्छा, वाह। हाँ, आगे पीछे बड़े बड़े बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट, उनके एक इशारा अबरू पर लोगों की किस्मतें बदलती थी। दादो देश, इसको 2 करोड़, इसको 5 करोड़, इसको 3 करोड़, जो यानी आप देते चले जाते थे। अच्छा, हाँ जी, यानी वो देते जा रहे उनके कारोबार के लिए, लेकिन एक शाहाना अंदाज था। और आज जो मैंने उनको देखा तो बीमार हैं और लाचार हैं, लेकिन बहरहाल आवाज में कड़क है, हाफजा भी मौजूद है। और बता दिया उन्होंने कि भाई मैंने तो ये पैसे दिए थे, अब गुलाम साख खां को दिए या असलम बेग साहब को दिए, ISI को दिए, फिर उन्होंने आगे किस किस को दिए। अब गुलाम साख खां को टेलीफोन करके मालूम नहीं कर सकते। हाँ, बिल्कुल, आलम बाला में भी, वो आलम बाला में है, वहां जाके जब मुलाकात कहीं होगी तो पता चलेगा। अच्छा शाम साहब, आप जैसे बता रहे हैं जो अपने यूनुस हबीब साहब के बारे में, इनकी रवायत काबिल एतमाद है? नहीं, वो तो देखिए, इनको आप कोई झूठ को बोलेंगे? आप तो देखिए, ये तो वो वक्त है। वैसे भी ये लोग को इतने झूठ बोलने के आदी नहीं, उनकी गुफ्तगू से आप देख लें, वो उनको याद है जुबानी के हबीब बैंक से इतने पैसे दिए थे और इसको मेहरान बैंक में डाल रहे हो, और फलां को इतने दिए थे, फलां को इतने दिए थे, ये कि बराह रास्त दिए थे या किसी और के जरिए दिए थे। अब वो यूसुफ एडवोकेट है, मुझे भी मालूम है, यहाँ वो आ गए थे, वो कहते थे मैं कराची के हालात से भाग के आ गया हूँ। अल्ताफ हुसैन साहब के जुल्म की कहानियां सुनाते थे, और फिर कहते थे बिजनेस करने आया हूँ यहाँ। यूसुफ एडवोकेट, हाँ, यानी वो तो वो कहते थे मैं बिजनेसमैन हूँ, यहाँ डेरा लगाना चाहता हूँ। अच्छा, बहुत सारे टीवी चैनल्स पे ये सवाल हुआ, बहुत सारे लोगों, सहाफियों को ये मालूम ही नहीं है कि यूसुफ साहब कौन है। यूसुफ मेमन एक वकील थे, अच्छा, कराची के। अब मुझे मालूम नहीं कहाँ है वो, अगर जिंदा है तो कहीं बाहर होंगे, क्योंकि बहुत अरसे से मैंने उनका नाम नहीं सुना। कई दूसरे दोस्त हैं जिनसे मालूम करना पड़ेगा वो कहाँ है कहाँ नहीं है। लेकिन यहाँ उन्होंने आके इस्लामाबाद में और पंजाब के मुख्तलिफ मुकामात पर रहायश रखी, और वो कह रहे थे कराची के हालात की वजह से मजबूर होकर आया हूँ। वो ये नहीं कहते थे मुझे यूनुस हबीब साहब ने भेजा है। हाँ। और फिर वो आर्मी ऑफिसर्स की, उनकी सियासतदानों की मुलाकातें कराते थे, उनकी बड़ी फ्रीक्वेंट मुलाकात थी, असलम बेग साहब से, दूसरे लोगों से आना जाना था। तो ये जो कहानी जो है, देखिए, अब तो कोई शख्स माने या ना माने, किसी का नाम गलत हो जाए, जैसे आबदा हुसैन ने कहा भाई मुझे तो 5 लाख मिला था, 10 लाख लिख दिया, कहीं बीच में कोई खा गया, कहीं किसी तक पहुंचा। लेकिन ये बात तो दुरुस्त है ना कि ये पैसे जो थे उसका इंतजाम किया गया, और ये शायद एक ताकत का तवाजुन कायम करने के लिए किया गया कि पीपल्स पार्टी के मुकाबले में एक जरा तगड़ी पार्टी बन जाए। 35 करोड़ रुपए से क्या एक इलेक्शन उस जमाने में खरीदा, बेचा या डिस्टर्ब किया जा सकता? 35 करोड़ जो है ना जी, आज के आप समझे ये 3.5 अरब समझ ले इनको, ठीक है, या चलो 2 अरब 2.5 अरब समझ ले जी। वो उस जमाने का करोड़ जो है, उस वक्त तो लाहौर शहर में जो मकान है, अब 1985 में मैंने एक मकान हासिल किया था, खरीदा था 5 लाख रुपए में। अच्छा, अब उसकी कीमत 3.5 करोड़ रुपया है। बिल्कुल ठीक है। तो अब ये कि ये जो इतनी प्रॉपर्टी बढ़ गई, इकोनॉमी फैल गई, ये पैसा गिर गया या बढ़ गया, तो अब आप ये ना समझे, ये सोना जो है वो उस वक्त क्या भाव था, आज क्या भाव है, तो जमीन आसमान का फर्क पड़ गया। शम्स, अब इस पे दोबारा हम यहीं से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे क्योंकि ब्रेक का वक्त आ गया है। ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं 042363680102 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। यूनुस हबीब पर होने वाली ये गुफ्तगू और उनके इंकशाफात के मुताल्लिक कुछ मज़ीद
आप यूँ कहिए कि साइड स्टोरीज हमारे पास हैं जो हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए नुक्ता। नुक्ता नज़र में एक बार फिर खुशामदीद। यूनुस हबीब, जहां से मैं शुरू होता हूं वहां पर यूनुस हबीब सब खत्म होते हैं। उन्होंने आज जो गुफ्तगू की हमारे रिपोर्टर शाकिर सोलंकी साहब से, और उन्होंने कुछ डिटेल्स बताई हैं, वो सुन लें, उसके बाद हम गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। जी, ये बताएं कि पैसे कितने दिए गए थे सियासतदानों को, क्यों दिए गए थे? ये टोटल अमाउंट जो दी गई थी वो 35 to 40 करोड़ रुपये दिए गए थे, और इसमें से कोई ISI को सबसे ज़्यादा फंड देने करीबन 14 करोड़ ISI को दिए गए, 7 करोड़ रुपया जाम सादिक अली को दिया गया, और 7 करोड़ रुपया यूसुफ एडवोकेट को दिया गया, यूसुफ एडवोकेट को, और 15 मिलियन 1.5 करोड़ रुपया पीर साहब पगाड़ा को, और कुछ फंड्स आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट को भी दिए गए, आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट फॉर वेलफेयर वर्क। किसने कहा था कि ये पैसे जिन्होंने मुझे इंस्ट्रक्शन दी थी प्रेसिडेंट गुलाम ईसा खान ने और जनरल बेग, जब वो उस टाइम पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। तो किस किस सियासतदान को पैसे दिए गए थे? ये तो सारा इनके पास है हिसाब किताब, ISI के पास। जो ISI को दिया, मैंने जो पॉलिटिशियनों को इसके अलावा दिया है ये मैंने आपको बता दिया। जाम सादिक अली को, अच्छा, अल्ताफ हुसैन को भी दिए थे? अल्ताफ हुसैन को कोई पैसा नहीं दिया मैंने। जी आपने सुने शामी साहब, 14 करोड़ ISI, 7 करोड़ जाम सादिक, 7 यूसुफ एडवोकेट, 1.5 करोड़ पीर पगाड़ा और आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट। देखिए बात यह है कि अब तो जिन लोगों का नाम आ रहे हैं उनको दिए, फिर उनको नोटिस जाएगा, फिर पूछा जाएगा लिए नहीं लिए। देखिए ये एक बैंकर थे ना उस वक्त, और जो बिजनेसमैन हैं, जो बैंकर्स हैं, वो चंदा देते हैं सियासी जमातों को। अब वो चंदा समझ के उन्होंने कबूल किया, या आजिया समझ के कबूल किया, या ISI ने किस तरह दिए लोगों को, कितने दिए, कितने रख लिए, तो ये सारी बातें जो हैं ये तो आप तहकीकात से मालूम होंगी। ये आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट इस तरीके से चलता है? मतलब ये यूनुस हबीब साहब ने नई बात बताई है। उसका हाल भी ऐसा यतीम खाना ही है। हो सकता है कि कोई प्रोजेक्ट हो, कोई ऐसी चीजें हो, फौजी वेलफेयर के लिए काम करना हो, वल्लाह वालम। जब तक नोटिस जारी करके जवाब तलब ना करें, उनको उस वक्त कौन जिम्मेदार थे, उनके पास क्या आया, वहां से क्या गया, ये कई सवालात हैं, जो कई कड़ियां हैं जो मिलानी पड़ेंगी। यानी शाम साहब, जाम सादिक फौत हो चुके, पीर पगाड़ा फौत हो चुके, यूसुफ एडवोकेट साहब के बारे में इल्म नहीं मुझे है, मालूम नहीं कहाँ है, मेरा ख्याल जिंदा है, मेरा ख्याल है, पता करना पड़ेगा। अब शाम साहब, जब आप इसमें गुलाम इसहाक खान नहीं, जिनके इंस्ट्रक्शंस हमें देखिए हमें इसमें बहस में जाने की जरूरत नहीं है। अभी ये केस चल रहा है, अभी असलम बेग साहब तो है ना। जी असलम बेग साहब, तो उनसे पूछना चाहिए ना। जी असलम बेग साहब हमारे साथ लाइन पर भी मौजूद है। चलिए बात करें हमसे। जी आप, अस्सलाम वालेकुम असलम बेग साहब। वालेकुम अस्सलाम। हजूर, ये यूनुस हबीब साहब ने क्या कुछ फरमाया है? कितने पैसे आपको मिले, कैसे मिले, कहाँ कहाँ बांट दिया आपने? हमें कुछ भी नहीं दिया। ये आपकी बदनसीबी है और हमारी खुशकिस्मती समझिए। क्योंकि ये मुकदमा अदालत के सामने है, इसलिए मैं इस पर कुछ तबसरा करना नहीं चाहूँगा। अदालत ने मुझसे कहा है कि मैं यूनुस हबीब के बयान के हवाले से अपना तो कब आपका बयान आ जाएगा जनरल साहब? इंशाल्लाह कल आ जाएगा। अच्छा, यानी कल सुर्खियां फिर आपकी बनेंगी। बहुत अच्छा है, ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया मिर्जा साहब। आप आइंदा जब कभी ऐसा काम करें तो मुझे भी याद रखें, मैं भी अब सहाफियों की फहरिस्त में। नहीं, अब मिर्जा साहब ने क्या करना है भाई, अब तो मिर्जा साहब को खुद जरूरत होगी। जी, अब तो वो रिटायर्ड जनरल है। ये जनरल जो रिटायर हो जाता है, ये हाथी थोड़ी होता है कि मर के भी सवाल आता है। अच्छा शम्स साहब, लेकिन अल्टीमेटली कुछ इल्जामात जो हैं वो मियां नवाज शरीफ पर भी हैं। देखिए बात ये, जिस पर जो इल्जाम है, ये इल्जाम है, आप नोटिस दें, जवाब लें, फिर उसके बाद आगे चलेगी ना बात। यानी यकतरफा हवा में तीर न चलाए। गोया असद दुरानी भी कुछ कहेंगे, मिर्जा असलम बेग भी कहेंगे, यूनुस हबीब ने भी कह दिया। नहीं, जो भी कहेगा ना, आप देखिए किस तरीके से पैसे गए, कहाँ खर्च हुए। जाहिर है सियासत में बहुत कुछ होता है और बहुत कुछ हुआ होगा जी, लेकिन जिम्मेदारी का तयन करना ये एक जरा बड़ी जिम्मेदारी की बात है।
اچھا شام صاحب بریک کا وقت ہونے والا ہے لیکن میں تھوڑے سے وقت کا فائدہ اٹھا لوں. وزیر اعظم کیس کا کیا دیکھ رہے ہیں؟ تو وزیر اعظم کیس جو ہے وہ تو اب 21 تاریخ تک انہوں نے کہہ دیا ہے کہ چونکہ چنانچہ چھوڑے 21 تاریخ تک چٹھی لکھے, نہیں لکھتے تو پھر تیار ہو جائیں. تو اعتزاز احسن کی کوششیں بھی تو ہوں گی. نہیں, اعتزاز احسن جو ہیں اب کوئی چراغ جل نہیں رہا ان کا. اچھا, انہوں نے بڑے بڑے مقدمے ڈیلے کروائے ہیں لیکن یہاں کوئی بات چل نہیں رہی. یہاں تو اخبار نویسوں سے بھی الجھ رہے ہیں, ان کی رپورٹر سے بھی پریشان ہیں. وہ جو سارا تمطراق تھا نا وہ کچھ باقی نہیں رہا. اور ابھی تو ہمارے بابر اعوان صاحب ہیں, جی بابر ان پر بھی جناب فرد جرم عائد ہو گئی ہے. یعنی آپ وہ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ پروٹوکول میں وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہوں. ماشاء اللہ. یعنی کوئی معمولی شخصیت نہیں رہی. اب یہ ہے کہ ان کو بھی جواب دینا پڑے گا, اور غیر مشروط معافی اگر مانگ لیں گے نہیں, ان کا اظہار افسوس تو کچھ کیا ہے جی. لیکن دیکھیے ایک وکیل کے لیے کوئی بری بات نہیں ہے اگر عدالتوں سے ذرا دل کھول کے معافی مانگ لینی چاہیے. شام صاحب آپ تو کہتے ہیں وزیر اعظم کے لیے بھی بری بات نہیں ہے. وزیر اعظم کے لیے بھئی غلطی ہوئی ہے تو معافی مانگ لیں, اس میں کیا حرج ہے. اللہ بھی یہی کہتا ہے نا بندوں سے, غلطی کرو معافی مانگ لو. عدالت بھی یہی کہہ رہی, اس میں کیا بری بات ہے. صاحب ایک بریک کا وقت ہو گیا. 0423636810 پر آپ کال بھی کر سکتے ہیں. فیس بک پر بھی شام صاحب آج بہت سارے کویشچنز ہیں جو کچھ دیگر موضوعات کے بارے میں, وحیدہ شاہ کے بارے میں بھی اور کچھ مزید چیزیں ان پر بھی ڈسکشن ہوگی. آپ سے نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. سوالات کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ سابق گورنر پنجاب شاہد حامد صاحب جو تھے وہ ایک کمیشن بنا تھا جو 90s میں, اور اس میں وہ فاروق لغاری صاحب مہران بینک سکینڈل پر بنا تھا میرا خیال ہے. بالکل اس پہ بنا تھا, اور اس میں وہ لغاری صاحب کے وکیل تھے. شاہد حامد صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہے. جی السلام علیکم شاہد حامد صاحب. وعلیکم السلام. جناب یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کمیشن میں پیش ہو رہے تھے, کوئی ہمیں بھی کوئی اندر کی بات بتائیں نا, کمیشن کی وہاں کیا ہوا تھا؟ جی یہ 5 رکنی کمیشن قائم ہوئی تھی جس کے ریٹائرڈ جج سپریم کورٹ کے وہ سربراہ تھے اور 4 ہائی کورٹ کے ججز شامل تھے اس میں. اور یہ جو بینک ہے نا جی, اس کا مہران بینک, تو اس میں یہ تھا کہ یہاں عوام کے پیسے کم ہی تھے, زیادہ تر سرکاری اداروں اور نیم سرکاری اداروں سے انہوں نے ڈپازٹس لیے ہوئے تھے. تو جب یہ بینک کنگال ہو گیا, حلوائی کی دکان پہ دادا جی کمیشن قائم ہوئی کہ یہ پتہ کرنے کے لیے کہ جی اتنے جو سربراہ ہیں جنہوں نے ان اداروں کے جنہوں نے پیسے ڈپازٹ کیے مہران بینک میں, یہ کس طرح کیے, کس کے کہنے پر, کس کی ہدایت پر, کس اتھارٹی سے. تو اس کے علاوہ یہ بھی اس وقت کے صدر مملکت کے خلاف الزام تھا کہ انہوں نے جو اپنی زمین ہے ڈیرہ غازی خان نے, رضی فارم, جو کہ اصل میں ان کی نہیں تھی, ان کی غالباً ہمشیرہ 1-2 ہمشیرہ ان کی جائیداد تھی, کہ انہوں نے یہ زمین بیچی ہے ایٹ مور دین دا مارکیٹ ویلیو. مگر شاہد صاحب بھی اس وقت یونس حبیب بھی تو چیف ایگزیکٹو تھے نا مہران بینک کے. بالکل یہی تھے. ہاں جی. مگر تب تک یہ بینک کنگال ہو گیا تھا اور غالباً اس وقت تک یہ گرفتار ہو چکے تھے. ٹھیک, تو وہاں کس نے پیسے لیے تھے؟ اس وقت تو یہ بالکل انکاری تھے کہ جی میں نے تو کوئی غلطی نہیں کی, یہ سارے جتنے بھی الزام ہیں یہ سارے میرے خلاف جھوٹے ہیں اور میلافائڈی ہیں. تو مگر انکوائری کے دوران یہ ثابت ہو گیا کہ جی یہ ایک بات تو یہ ثابت ہو گئی کہ کافی ڈپازٹس جو انہوں نے لیے وہ جو ادارے ہیں انہوں نے ان کے جو سربراہ تھے جس نے بھی فیصلے یہ کیے وہ غلط تھے, ان کو پیسے نہیں دینے چاہیے تھے اور احتیاط انہوں نے نہیں کی. ایک بات تو یہ آ گئی تھی انکوائری میں. ٹھیک جی. دوسری بات جہاں تک صدر کا رول تھا, انہوں نے کمیشن نے کہا کہ نہیں, جو جس قیمت پر انہوں نے زمین بیچی تھی وہ مارکیٹ کی قیمت تھی. یعنی فاروق لغاری صاحب کا جو رول تھا. فاروق لغاری صاحب کا جو رول ہے. تو کسی کا اور کا نام بھی ہے؟ جتنے بھی آج بتلا رہے ہیں جی, آج تسلیم کر رہے ہیں کہ یہ فیک اکاؤنٹ تھے. تو طریقہ کار یہی تھا کہ یہ فیک اکاؤنٹ کھولتے تھے. کچھ اکاؤنٹ پشاور میں, وہاں ان کے جو پروونشل چیف تھے وہ کدوائے صاحب تھے, جو بعد میں ہمارے سفیر بھی رہے UAE میں اور کینیا میں. پھر پرویز مشرف صاحب کو بنوایا انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف. یہ میں نہیں کہہ سکتا. پھر وہ طریقہ کار یہی تھا کہ یہ فیک اکاؤنٹس کے ذریعے لونز دیے گئے.
اور اب پتہ چل رہا ہے کہ کچھ انہوں نے ISI کو دیے, کچھ اس وقت کے چیف منسٹر سندھ کو دیے, اور بھی جگہ تقسیم کی. مگر اس کے علاوہ میں بتلاؤں کہ بہت سی آف شور کمپنیز تھیں, ہاں جی, ان کو بھی یہ پیسے دیے گئے. نہیں, کسی فوجی افسروں کو بھی دیے گئے. فوجی افسر کا اب تو وہ تو میرے خیال میں جی جو ISI کا یہ کہہ رہے ہیں وہاں سے اگر دیے گئے ہیں تو اس کا مجھے معلوم نہیں, کیونکہ جو انکوائری کمیشن تھی وہ اس بات کی تفصیل میں نہیں گئی تھی کہ اسلم بیگ صاحب کا بھی تو کوئی نام آیا تھا نا اس میں. اسلم بیگ صاحب کا نام آیا تھا, مگر میں جس طرح بتلا رہا ہوں کہ جو پیسے ISI کے کھاتے میں تھے نا, ہاں جی, اس کی ہم نے کمیشن نے اس کی تفصیل میں وہ نہیں گئے تھے. اچھا, مطلب بیگ صاحب کا نام اس سے الگ آیا تھا. افضل بیگ صاحب کا نام اسی سلسلے میں آیا تھا, اور اس سلسلے میں بھی آیا تھا کہ غالباً ان کا نام استعمال کر کے ڈپازٹس لیے گئے تھے سرکاری اور نیم سرکاری اداروں سے. ٹھیک ہے جی. آف شور کمپنیز کے کوئی مالکان کا پتہ چلا شاہد احمد صاحب؟ نہیں, وہ تو نہیں پتہ چلا. جی چلیے جناب, بہت مہربانی, شکریہ. یہ تو ایک نئی انہوں نے بہت ہی ڈیٹیل بتا دی. ایک کہانی سے دوسری کہانی یہ تو ملی ہوئی ہے. شام صاحب سوالات بہت سارے ہیں اور وقت کم ہے, اور کالرز جو ہے معظم صاحب ہیں بیلجیم سے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم معظم صاحب. جی وعلیکم السلام. جی معظم صاحب. جی شامی صاحب, کل آپ صوبوں کی تقسیم پر بات کر رہے تھے. ہاں جی, فرمائیں. آپ سے سوال ہے کہ کیا اب پھر ساری پارٹیاں صوبوں کی تقسیم پر عوام کو بیوقوف نہیں بنا رہے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے. MQM جو ڈیولیوشن آف پاور کی بات کرتے ہیں, تو کیوں کراچی کو ایک ڈسٹرکٹ اور حیدرآباد جی معظم صاحب مختلف اضلاع میں تقسیم کیا ہے؟ ٹھیک بات ہے. یہ تو دیکھیے فارمولے مختلف ہیں ڈیولیوشن کے, لیکن ڈیولیوشن ہونی چاہیے, تبھی یہ صوبوں کا مطالبہ جو ہے وہ دھیما پڑے گا. شام صاحب, ایک فیس بک پہ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کوشچن آیا ہے, وہ یہ ہے کہ وحیدہ شاہ کی جو سزا ملی ہے سندھ میں جو رد عمل ہے, اور اس پر پھر پیپلز پارٹی کا جو طرز عمل ہے, وہ ثابت کر رہا ہے کہ شاید ایک دفعہ پھر وہ اس کو تعصب کا رنگ دینا چاہ رہے ہیں اس فیصلے کو. نہیں, کس طرح تعصب؟ جس کو مارا ہے انہوں نے پریزائڈنگ افسر کو یا پولنگ افسر کو, وہ کیا پنجابی تھی؟ نہیں, وہ تو وہ بھی سندھی تھی نا. جی بالکل. مار کھانے والی بیچاری, جی, اور مارنے والی بھی. تو تعصب تو تب آتا ہے وہ مارنے والی جو پنجابی ہوتی, مار کھانے والی سندھی ہوتی, یا مار کھانے والی جو ہے وہ بلوچی ہوتی اور مارنے والی سندھی ہوتی, یا وہ پشتون ہوتی. تو بات یہ ہے بھائی, دونوں سندھ کی بیٹیاں تھیں, ایک ذرا ماشاءاللہ توانا تھی اور جاگیردار نہیں, اس نے مارا دوسرے کو. تو کیا سندھ میں اب یہ حق دے دیا جائے بیوہ خواتین کو کہ وہ جس کو چاہیں دھپا لگا سکے؟ بالکل ٹھیک ہے, اور پبلکلی مار سکیں. اور یہ وزیر اعلیٰ یہ حق دینے کو تیار ہے, اور ان کے دوسرے وزراء کرام جو ہیں وہ یہ حق دینے کو تیار ہے خواتین کو. لیکن پیپلز پارٹی خواتین کا حال بھی دن ہے, یہ بھی ایک ریزولوشن کر دیں کہ جو خواتین جو ہیں بیوہ خواتین وہ پٹائی کر سکیں. سرفراز صاحب ہیں لاہور سے. جی السلام علیکم سرفراز صاحب. جی وعلیکم السلام. جی جی شامی صاحب سے میرا ایک سوال ہے. جی جی فرمائیں. جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ دیکھیں جو سینٹ کے الیکشن کروائے صدر زرداری نے, سب سے پہلے میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. جی جی, میں اگلے جنرل الیکشن میں بھی پیپلز پارٹی کی کامیاب ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. ان کو اگلی مبارک بھی میری طرف سے پہلی میں دے رہا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سرفراز صاحب میرا خیال ہے اب یہاں تو پیپلز پارٹی کا ایک اپنا بندہ ہار گیا ہے, اسلم گل. جی لیکن اور اچھا شام صاحب, ایک فیس بک پہ ایک اور کوشچن ہے کہ دانش کیو صاحب ہیں, یہ کہتے ہیں کہ کیا مسلم لیگز جو ہیں جتنی بھی, کیا یہ پی ٹی آئی کے خلاف اکٹھی ہو جائیں گی, یا پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این آپس میں اتحاد کر لیں گی؟ دیکھیے ابھی تک تو نہ مسلم لیگیں اکٹھی ہوتی لگتی ہیں, نہ پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی کے اندر اتحاد ہوتا نظر آتا ہے. اب وہ تو ایک دوسرے سے معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں. چودھری شجاعت حسین صاحب سے نواز شریف صاحب نے کہا معافی مانگے, انہوں نے ان کو مشرف کا تانا دیا, انہوں نے ضیاء الحق کی بات شروع کر دی. یہ ویسے موضوع ایسا ہے کہ جس پر دل کھول کے بات ہونی چاہیے, کبھی کریں گے. لیکن شام صاحب ویسے مسلم لیگز کیا متحد ہوں گی؟ نہیں, مسلم لیگیں متحد ہونی چاہیے, اچھا, لیکن ہوتی نظر نہیں آ رہی, اور اگلے الیکشن تک بھی ایسا امکان نہیں نظر آ رہا. فی الحال تو ایسا نظر نہیں آ رہا. اچھا شام صاحب, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا جا رہا ہے. میں 1 منٹ رہ گا, اور اس 1 منٹ میں آپ کو ایک خبر دینا چاہتا ہوں. میں نے یہ سنا ہے کہ جو ڈی جی ISI ہیں انہیں خدا حافظ کہا جا رہا ہے. نہیں تو وہ خدا حافظ تو کہا ہی جانا تھا ان کو بھائی. اگر وہ نہ ہو جاتے, ان کی اب بھی ان کا اچھا فیصلہ کیا حکومت نے بھی, انہوں نے اچھی خدمت کر دی جو حسب توفیق ان سے ہو سکی. دیکھیے بڑے اچھے افسر تھے, ہمیں ان کو بلکہ خدا حافظ کہنا یہ خوش دلی کے ساتھ
ये जरूरी थोड़ी है हर एक में कीड़े ही डाले, लेकिन जितने कीड़े थे वो तो वो डालते रहेंगे, लोग निकालते रहेंगे। मेमो केस की फांस तो वो भी रहेगी। डाल गए जहां जहां कीड़े डाल सकते थे। लेकिन बहरहाल अब जो भी है वो क्या हफीज का शेर है, आखिर तुझको भी मौत आई, खैर हफीज खुदा हाफिज। वाह। लेकिन मरते मरते प्यारे वजह मर्ग बताता जा। शहब साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी और कल बहुत सारी इंटरेस्टिंग खबरें जन्म दे रही हैं, जैसे जनरल असलम बेग साहब ने बताया कि उनका भी बयान है, असद दुरानी साहब भी बयान देंगे। कल बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी खिदमत में लेकर पेश होंगे। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।